अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहसिन इंफॉर्मेटिव चैनल में खुश आमदीद। जी मेरे इस्लामी भाइयों बहनों और दिल अजीज़ स्टूडेंट्स, आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। तो आज मैं आपके सामने एक बहुत अहम मौजू लेके आया हूँ कि किसी का दिल इतना मत दिखाओ कि वो अल्लाह ताला के सामने तुम्हारा नाम लेकर रो पड़े। जब ये जुमला मैंने पढ़ा तो मुझे लगा कि हम कितने गुनाहगार हैं कि हम तो हज़ारों लोगों के दिल दिखाते हैं और इसकी परवाह तक नहीं करते। हमने कभी सोचा नहीं कि हम कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं। फिर खुद सोचें कि किसी का दिल दिखाकर भला हम कैसे खुश रह सकते हैं। जब हमारी बदअखलाकी की वजह से हमारी ज़िंदगी की काया अचानक पलटती है तो फिर हम सोचते हैं कि अचानक इतने गम हमें कैसे मिल गए, हम उदास क्यों रहते हैं और हर तरफ बेसुकूनी ने हमें क्यों घेर लिया है। ऐसे मौजू पर हमें चाहिए कि कभी 5 मिनट 10 मिनट बैठकर अलग में सोचें कि आया हमने किसी का दिल तो नहीं दिखाया, जिसकी सज़ा हमें मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मिलना शुरू हुई। लेकिन अफसोस कि फिर भी हम अक्सर समझ नहीं पाते। ये ज़िंदगी चलती जा रही है, हज़ारों लोग आते हैं, हज़ारों लोग चले जाते हैं। इन हज़ारों लोगों में कोई अपने आप को समझ भी नहीं पाता कि फिर भी अचानक वो इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। यानी कि इस दुनिया में हज़ारों लोग आ रहे हैं, हज़ारों जा रहे हैं। हम किसी का दिल दिखा रहे हैं, कोई हमारा दिखा रहा है, लेकिन इसी तरह करते कराते इस दुनिया से चले जा रहे हैं। बहुत कम लोग इसका एहतसाब करते हैं कि हमारी बातों से किसकी कितनी दिल आज़ारी हुई, कोई कितना अंदर से टूटा। और टूटे दिल जब अल्लाह ताला के सामने फरियाद करते हैं तो अर्श हिल जाता है। दुआएं टूटे दिलों की कभी रद्द नहीं करता। तो क्या हमने कभी इस बारे में सोचा, क्या हमारे ज़मीर की अदालत में कि ये ठीक है या गलत है? कभी हमने इस बात को रखा? अगर हम अपनी छोटी छोटी बातों पर गौर करें, दूसरों की दिल आज़ारी वाले जुमलों का इस्तेमाल छोड़ दें तो हमारा माशरा सही मानों में एक अच्छा और पुरसुकून माशरा बन जाए। लेकिन अफसोस ये हो रहा है कि हज़ारों लोगों की दिल आज़ारी करते जाते हैं। हालांकि इस्लाम में तो खंदा पेशानी से बात करना भी सदका है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि फ़लाँ ने हमारे साथ ठीक तरीके से बात नहीं की, हम क्यों करें। ये अनापरस्ती इंसान को ले डूबती है और इंसान नहीं रहता। इंसानों को तो रब ने अशरफुल मखलूक़ात बनाकर भेजा है। हाँ, और हम इंसान अपनी बदअमालियों की वजह से जानवरों जैसे हो चुके हैं। जब दिलों में मैल पैदा हो जाए तो मोहब्बतें ख़त्म हो जाया करती हैं, नफ़रतें फैलती फूलती और परवान चढ़ती हैं, और यहाँ तक कि हमारे माशरे में बिगाड़ पैदा होता जाता है। घरों के घर बिखर जाते हैं। दिल आज़ारी करने में सबसे ज़्यादा हमारे अल्फाज हमारे मुंह से अदा होते हैं। कभी हमने सोचा ही नहीं कि आया किस तरह के अल्फाज हम इस्तेमाल कर रहे हैं। इन अल्फाज और गुफ्तगू से एक लफ्ज़ बनता है इखलाक। हमारे अखलाक कैसे हैं, हम दूसरों के साथ कैसे पेश आते हैं, लोग हमें क्या समझते हैं। तो सबसे पहला काम अपने मुंह से अदा होने वाले अल्फाज और अखलाक पर गौर व फिक्र करनी होगी। हम माशरे को ठीक नहीं करेंगे बल्कि माशरा हमसे ठीक होगा। कोशिश हम करेंगे, माशरा खुद ब खुद ठीक होता चला जाएगा। अल्लाह ताला ने हमें एक अजीम मखलूक बनाकर भेजा है तो क्या ये हमारा हक है कि हम दूसरों की दिल आज़ारी करें? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, क़यामत के दिन मैदान अदल में अच्छे अखलाक से ज़्यादा वज़नी कोई अमल नहीं होगा। हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मकसद, नबूवत का मकसद ही यही था कि बेशक मैं इसलिए भेजा गया हूँ कि अच्छे अखलाक की तकमील करूँ।
ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک میں اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ اچھے اخلاق کی تکمیل کروں۔ ایک اور جگہ ہمارے پیارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے روزہ رکھنے والے اور قیام کرنے والے کے اجر کو حاصل کر لیتا ہے۔ سبحان اللہ، انسان اگر اپنے اخلاق درست کر لے تو وہ اتنا زیادہ اثر حاصل کر لیتا ہے، اتنی نیکیاں کما لیتا ہے۔ تو ہم پیچھے ہیں، کیوں ہم دوسروں کو دکھ دینے کا سبب بنتے ہیں؟ ہماری زندگی کے کچھ بہتر لمحات اکثر کسی کی بددعاؤں سے ویران ہو جاتے ہیں، ہمیں معلوم تک نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا کیا کیا، ازاری کرنے سے ویران ہو جاتے ہیں۔ تو تب ہم روتے ہیں کہ اے اللہ، ہم ایسا کون سا گناہ کر بیٹھے جو اس کی ہمیں سزائیں مل رہی ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے یہ سوچا کریں کہیں ہم دوبارہ صبح کو اٹھ نہ سکیں۔ عام لوگوں کو دل سے معاف کر دیا کریں۔ اپنے آپ سے بہتر یہی ہے کہ ان لوگوں کو تسلی دیا کرو جو کسی بڑے بڑے غم میں مبتلا ہیں۔ لوگ اکثر ان لوگوں کی دل آزاری کر جاتے ہیں جو بہت خوش اخلاق ہوتے ہیں، لوگ ان کی دل آزاری کر رہے ہوتے ہیں اور وہ بس صرف مسکراتے ہیں۔ یعنی کہ مطلب یہ کہ اگر آپ کی کوئی بھی دل آزاری کرتا ہے تو بس اس کو مسکرا کے گزر جاؤ، نہ آپ اس کو اپنے ذہن پر سوار نہ کرو، تو پھر انشاءاللہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر ہو جائیں گی۔ کوئی مسلمان بھائی ہمارے ساتھ تھوڑی بھی زیادتی کرتا ہے تو ہم اس سے دگنا بدلہ لینے کی فکر میں ہوتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ زندگی بہت تیزی سے روانہ ہے، انسان نہ جانے کب ختم ہو جائے اور ہم نے کچھ تیار بھی نہ کیا ہو، آخر کار لمبے سفر پر روانہ ہو جائیں۔ اس سے پہلے کہ ہم اپنے دل دوسروں کے لیے صاف کر لیں، اپنی سوچ کو دوسروں کے لیے مثبت کر دیں، کیونکہ یہاں ہمارے پیارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا اپنی سوچ کو دنیا کے قطروں کی طرح شفاف رکھو، کیونکہ جس طرح قطروں سے مل کر دریا بنتا ہے اسی طرح سوچوں سے مل کر ایمان بنتا ہے۔ پس ہماری زندگی کا کل سرمایہ ہمارے پاس ہمارا ایمان ہے اور ہمیں ہر حال میں اپنے ایمان کی حفاظت کرنی ہے، ایمان کو بچانا ہے۔ باہمی دل آزاری کی وجہ سے دلوں میں منافقت ابھرتی ہے اور نسلوں کی نسلیں تباہ و برباد ہو جاتی ہیں، لہجے اور رویے تبدیل ہو جاتے ہیں، خونی رشتوں کی قدر و قیمت کا کوئی احساس نہیں رہتا، اور جب ایک انسان کے اندر احساس ختم ہو جائے تو انسان اور جانور میں تو کوئی فرق نہیں رہ جائے گا۔ بغیر احساس کے جینا کی کوئی زندگی نہیں، یہ بھی کوئی زندگی ہے جس میں احساس نہ ہو۔ ایک شاعر نے اسی بات کو ایک جملے میں بہت اچھے انداز میں بیان کیا ہے، کاش ہم بھی اس پر عمل کریں۔ دیا ہے درس یہ مجھ کو میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، محبت بانٹ دینے سے محبت کم نہیں ہوتی۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تعالیٰ ہمارے پیارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بلائیاں آپ سے مانگی ہمیں بھی وہ بلائیاں عطا فرما، اور ہمارے پیارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں سے نجات مانگی، پناہ مانگی، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان سے محفوظ فرما، شیطان کے شر سے محفوظ فرما، ہمیں اور ہمارے ماں باپ، بیوی، بچوں، عزیز و اقارب، دوست و احباب اور اہل اسلام کو بھرپور عافیت والی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو اپنی ناراضگی، زمین و آسمانی عذاب سے دور فرما، آمین یا رب العالمین۔